बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान को कोरोना हो गया है, उनका टेस्ट पॉजिटिव आया है और ये खबर न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में इस वक्त नश्र हो रही है। दरअसल 2 दिन कबल प्राइम मिनिस्टर ने वैक्सीन लगवाई थी कोविड-19 की और आज उनका जो है कुछ सिम्टम्स उनको आई हैं और फिर टेस्ट करवाया गया है कल, तो टेस्ट उनका पॉजिटिव आ गया है। अब बहुत सारे जो हलके हैं, बहुत सारे जो चैनल्स हैं, वो इसको बड़े गुमराहकुन अंदाज से नश्र कर रहे हैं कि चाइना की जो है वैक्सीन वो लगाई गई है और उसके बाद जो है ना वो कोरोना पॉजिटिव आ गया है। हालांकि जब भी कोरोना, अगर आप किसी को ये बीमारी होती है, ये वायरस लगता है, तो फिर वो 5 से लेकर 7 दिन के अंदर अंदर उसकी सिम्टम्स या उसकी अलामत ज़ाहिर होती हैं। ये नहीं है कि आज अभी कोरोना का आपके ऊपर असर हुआ है और कल आपको सिम्टम्स आ जाएं। 5 से लेकर 7 दिन इसके ऊपर लगते हैं। एक बात। दूसरी यह है कि अगर आप वैक्सीन आज लगवाते हैं तो ये नहीं है कि आज ही आप इससे सेफ हो गए हैं, सिक्योर हो गए हैं, बल्कि जब आपके अंदर ये इसकी वैक्सीन जाएगी आपके जिस्म के अंदर, तो आपके जिस्म के अंदर इस वैक्सीन के नतीजे में कुछ तब्दीलियां होती हैं, कुछ चीज़ें पैदा होती हैं जिसे हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं। और इन एंटीबॉडीज़ को पैदा होने में, मुकम्मल होने में कम से कम 2 हफ्ते लगते हैं। तो यूं समझें कि जब आप वैक्सीन करवा लेते हैं तो 2 हफ्ते के बाद ही आप उस बीमारी से महफूज हो पाते हैं। तो फिर ये जो अब कोविड-19 की जो वैक्सीन आई हुई है, कुछ ऐसी वैक्सीन आई हुई हैं कंपनियों ने बनाई है जिनकी 1 डोज काफ़ी होती है। कुछ ऐसी वैक्सीन आई है जैसे पाकिस्तान में चाइना से इंपोर्ट की गई है या उन्होंने हमें डोनेट की है, उसकी 2 जो है ना डोजेज लगती हैं। पहले 1 लगती है, फिर महीने के बाद फिर आपके जो है दूसरी डोज लगाई जाती है। तो आप ये अगर कहें कि परसों इमरान खान को 1 डोज जो है वैक्सीन की लगाई गई है और आज उनको कोविड-19 आ गया है, तो इसको समझने की ज़रूरत है कि 2 दिन के अंदर अंदर इमरान खान इस बीमारी से महफूज नहीं हो गए। उनके अंदर एंटीबॉडीज़ पैदा नहीं हो सकती 2 दिन के अंदर अंदर। इसलिए ये यकीनी बात है कि 5-6 दिन पहले उन्हें कोविड-19 कहीं ना कहीं एक्सपायर हुआ है, कहीं ना कहीं से उनको लगा है, तो उसकी सिम्टम्स कल आई है। और फिर इसको ये जोड़ देना कि जो ये चाइना की वैक्सीन है, अब उसको 2 माने पहनाए जा रहे हैं कि या तो चाइना की वैक्सीन लगाने के बाद ये बीमारी पैदा हो गई है, या फिर चाइना की वैक्सीन इस कदर जो है ना वो गैर मुअस्सर है, इनइफेक्टिव है कि वो लगाइए इसके बावजूद भी जो है ना उनको कोरोना हो गया है। चाहे आप कहीं की भी वैक्सीन लगा दें, वैक्सीन लगाने के कम से कम 2 हफ्ते बाद आपके अंदर एंटीबॉडीज पैदा होती हैं, आप इम्यून होते हैं, सेफ एंड सिक्योर हो जाते हैं, आपका अंदर दिफाई निज़ाम मुकम्मल हो जाता है और आप उस बीमारी से बच जाते हैं। लेकिन इस तरह की रिपोर्ट्स भी मौजूद हैं और WHO की हैं कि आप वैक्सीन करवा लें, भले आप 1 उसकी डोज लगवाएं या दूसरी सूरत में दोनों डोजेज भी लगवा लें, फिर भी आपके अंदर ये साइन एंड सिम्टम्स पैदा हो सकती हैं वैक्सीनेशन के बावजूद भी। लेकिन उस वक्त आपके अंदर बीमारी की शिद्दत उतनी ज़्यादा नहीं होगी जिस तरह की जो है शिद्दत बगैर वैक्सीनेशन के आपके अंदर पैदा हो सकती है। तो आप ये इस बात की गलतफहमी को दूर कर लें कि वैक्सीनेशन के बावजूद भी आपके अंदर 15 दिन के बाद आप जाके इससे महफूज होंगे। और दूसरी बात यह है कि इस वैक्सीन करवाने से ये उनको कोरोना नहीं हुआ, ये कोरोना किसी और वजह से उनके अंदर पहले पैदा हो चुका था। उसकी अलामात जो है ना वो इत्तेफाक से अब कल या परसों ज़ाहिर हुई हैं। ये इसी तरह की बात है कि मेरे पास एक मरीज़ आता है कि मुझे बुखार हो गया है, मैं आज पेशी पे अदालत गया था, वहाँ मैंने अचानक जो है ना वो ठंडी जो है मुझे प्यास लगी और मैंने जाके ठंडी बोतल पी ली और मुझे बुखार हो गया है। ये बोतल उसने वैसे पी ली है, बुखार ने आना था वो आ गया। ये कोरोना उनको पॉजिटिव 2-4-6 दिन पहले एक्सपोज हो चुके थे, उससे हो गया है। इसका वैक्सीन से कोई ताल्लुक नहीं है। इसलिए खुदारा अब आप ये जो है मिसपरसेप्शन क्रिएट ना करें कि लोग खुद वैक्सीन करवाना ही छोड़ दें या फिर उनका ये बिलीव बन जाए कि वैक्सीन के बावजूद भी अगर आ सकता है कोरोना पॉजिटिव इमरान खान को, तो हमें भी हो सकता है। तो ये गलत फहमी पैदा ना करें। एक तो हमारे मुआशरे में पहले ही बहुत सारे वैक्सीनेशन के हवाले से बहुत गलत मिसपरसेप्शन है। कोविड-19 के हवाले से भी लोग ये कहते रहे हैं
کہ ڈاکٹر جو ہے نا لوگوں کو مار رہے ہیں. ہر سرکاری ہسپتال میں اتنے سارے باکس بھیجے جاتے ہیں اور پھر ڈاکٹر مار کے نا وہ اتنے مردے ڈیڈ باڈیز دیتے ہیں اور پھر یہ بیچی جاتی ہیں. اب ایک نئی جو ہے نا اس سے ایک نئی پھر ایک جو ہے نا ایک ایلیگیشن شروع ہو جائے گی, نیا ایک سلسلہ شروع ہو جائے گا, ایک وشا سائیکل چل پڑے گا. تو آپ اس کو اس انداز میں نہ لیں. یہ اتفاق کی بات ہے, اس میں کوئی ایسی جو ہے نا وہ سائنس کی یا کوئی ایسی وجہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان انتہائی ایک فٹ آدمی ہے, وہ بڑی زبردست قسم کی ایکسرسائز کرتا ہے, اپنا کھانے کا بھی خیال رکھتا ہے. اگر اسے کووڈ-19 ہو سکتا ہے تو ہم سب کو ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہمیں جو ہے ہر صورت میں کووڈ-19 سے احتیاط بھی کرنی ہے, ویکسینیشن بھی کروانی ہے, اور اپنے بزرگوں کا, بڑوں کا, ان کا بھی خیال رکھنا ہے. اور پھر یہ پیچھے 2-3-4 دن میں جو عمران خان مختلف ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے رہے ہیں, تو ان سے کہیں ان کو بیماری لگی ہے. ہمیں بھی سوچنا چاہیے, یہ شادیاں ہیں, یہ جو کولخانیاں ہیں, یہ جو جنازے ہیں, ہم جائیں ضرور, لیکن ہمیں جو ہے نا ماسک پہننا چاہیے, سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی چاہیے, اور شادیوں پر خاص طور پہ جو ہے ہمیں ایوائڈ کرنا چاہیے. ہم شادیوں میں بھی جاتے ہیں, پھر ہم جب سیلفی بنواتے ہیں, پھر ہم اپنے منہ سے ماسک بھی اتروا لیتے ہیں. دولہا کے ساتھ کھڑے ہو کے بھی ہم نے تصویر جب بنانی ہوتی ہے, پھر اپنے ماسک اتار لیتے ہیں. پھر سب لوگوں سے ہم ہاتھ ملاتے ہیں, انہی ہاتھوں سے پھر ہم کھانا کھاتے ہیں. ظاہر شادیوں پر عام طور پر چمچ نہیں رکھے جاتے. تو یہ آج کی یہ جو خبر ہے, خاص طور پہ اس کو بھارتی میڈیا جو کافی اچھال رہا ہے, اور اس کو چین کے حوالے سے اسکینڈلائز کیا جا رہا ہے. بھارتی میڈیا اس بات پر بھی بڑا خوش ہے کہ عمران خان کو کورونا ہو گیا ہے. تو یہ عادت ہے بھارتی میڈیا کی. اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے گا انشاءاللہ تعالی, کہ بہت سارے دنیا کے جو ہیں وہ پریزیڈنٹ, بہت سارے پرائم منسٹر, ان کو بھی یہ ہوا ہے. اور ابھی تک جو اطلاعات ہیں, عمران خان بالکل فٹ ہیں, انہیں صرف کچھ علامات, سمٹم جو ہیں, سائن اینڈ سمٹم ظاہر ہوئی ہیں, لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ بالکل تندرست ہیں, اور پاکستانی قوم کی دعائیں, نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں, اور جلد انشاءاللہ وہ ٹھیک ہو کے امور مملکہ جو ہے وہ اپنے جو ہے نا وہ پرفارم کریں گے, اپنی ڈیوٹی دیں گے انشاءاللہ تعالی. اس لیے بھارتی میڈیا کو, بھارتی قوم کو زیادہ خوشیاں منانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہمیں من حیث القوم یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ نہ تو ویکسین کرنے سے بخار جو ہے وہ ویکسینیشن کروانے سے ہمیں جو ہے نا کووڈ-19 یا کورونا ہوتا ہے, اور نہ ہی آپ ویکسینیشن کروانے کے 2 دن کے اندر آپ سیف اینڈ سیکیور ہو جاتے ہیں. ویکسینیشن کے باوجود بھی 15 دن کے بعد آپ جا کے سیف اینڈ سیکیور ہوتے ہیں, لیکن ایون دین پھر بھی آپ کو کورونا ہو سکتا ہے. اس لیے ہمیں احتیاط کی ضرورت ہے. ہر صورت میں اپنے آپ کو ہم نے اس بیماری سے بچانا ہے, تاکہ ہم معاشرے پر کسی بھی قسم کا بوجھ نہ بن سکیں. اور یہ جو ہے یہ سازشی تھیوریاں اور مختلف جو قسم کی جو الزامات اور مختلف قسم کی جو یہ خبریں ہیں, مس پرسیپشن ہے, غلط تاثرات پھیلائے جا رہے ہیں, ان سے ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے. اور اس بیماری سے اپنے آپ کو بچانا ہے, معاشرے کو بچانا ہے, اور غلط قسم کی خبروں پر کان نہیں دھرنے, بلکہ ہم نے اپنی صحت کا سب سے زیادہ خیال رکھنا ہے. ناظرین کرام, آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں, اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں, تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیے, اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے, اپنے بزرگوں کا, اپنی فیملی کا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.